Assalamu alaikum dosto. Hi, hello. Once again, I welcome you on Once Upon a Time with Khalid Alam. दोस्तों, आपने नाम सुना होगा नोआ का. Of course, you must have even watched the movie, जिसको हम अरबी में और उर्दू में नूह अलैहिस्सलाम कहते हैं, अल्लाह के पैगंबर. और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का एक और लक़ब है जो बड़ा मशहूर है. उनको आदम सानी भी कहा जाता है. और उनको आदम सानी क्यों कहा जाता है वो आप ये वाक़या उनका सुनेंगे ना जब किस्सा, तो हम आपको बताएंगे कि उनको आदम सानी क्यों कहा जाता है. जनाब नूह अलैहिस्सलाम जिस कौम में मबूस हुए, मबूस कहते हैं जब अल्लाह ने उनको डेजिग्नेट किया, जाओ तो अब इस बस्ती को ठीक करो, इधर इनको प्रीच करो, इनको प्रीच करो. तो उसी सिलसिले में जनाब नूह अलैहिस्सलाम को इस कौम के पास भेजा गया. अब नूह अलैहिस्सलाम जो थे उनको नूह इसलिए कहते थे, किताबों में आया है कि वो बहुत गिरिया करते थे. गिरिया करना यानी रोते थे अल्लाह को याद करके, और परेशान होते थे अपनी उम्मत को देख के और रोते तो अल्लाह ने उनका लक़ब नूह करार दे दिया. अब हुआ ये जनाब कि 1000 साल के करीब वक्त गुज़र गया और बहुत लंबी उम्र पाई थी जनाब नूह अलैहिस्सलाम ने. 800 साल तबलीग करते रहे. लोग हंसते थे उन पे, कोई भी ईमान नहीं लेके आया. यहाँ तक कि उनके घर वालों में भी उनकी एक बेटा जो था वो भी ईमान नहीं लाया, और एक बीवी उनकी ईमान नहीं लाई, और काफ़ी लोग परेशान हुए. लोग उन पे इतना पत्थर मारते थे, इतना तकलीफ़ देते थे. देखिए, जो भी हक़ पे होता है वो दुनिया में तकलीफ़ ज़रूर उठाता है. हमारे पास हमारे तमाम अंबिया कराम की फ़हरिस्त मौजूद है, वाक़यात मौजूद हैं कि वो उनको उस सच्ची बात कहने पे आजकल के दौर में भी होता है. जो हक़ बात कहता है उसको दुनिया वाले तकलीफ़ बहुत देते हैं. एक वक्त वो आया कि नूह अलैहिस्सलाम बहुत परेशान हो गए. फिर उन्होंने एक दुआ की. कुरान में वो दुआ ये है, रब्बे इन्नी मग़लूबन फंतसिर. उन्होंने कहा, कितने 100 सालों बाद ये दुआ की. इसका मतलब है मेरे रब का मतलब होता है बच्चों पालने वाला, ठीक है ना. जो आपको पालता है वो रब होता है. कि ऐ मेरे रब्बे इन्नी, ऐ मेरे रब मैं मग़लूबन, मैं गालिब कर दिया गया, फ़अंतसिर यानी मुझ पे गलबा हासिल कर लिया, मुझे टोटल कंट्रोल कर दिया लोगों ने, मैं मजबूर हो गया. फ़अंतसिर, अब तू मेरी मदद कर. याद कीजिए, ये हर मुश्किल में आप पढ़ा कीजिए, अपनी मम्मी पापा से पूछें, वो आपको याद करा देंगे. रब्बे इन्नी मग़लूबन फ़अंतसिर. और उसका अंजाम क्या हुआ? अल्लाह अपने बंदों को तन्हा नहीं छोड़ता. उसका साथ वो है, उसकी मदद वो है कि उसके सामने हर मदद, हर साथ बेकार है. अल्लाह ने फ़रिश्तों को भेजा, कहा कि जाओ नूह. वो रेगिस्तान था एक पूरा, वहाँ समंदर थोड़ी था. हमारे सामने, कुरान में आया था कि हमारे सामने तुम ये कश्ती बनाओ, हम देख रहे हैं, और तुम्हें जिब्राइल बताएंगे कि उसकी मेजरमेंट क्या होगी, लेंथ क्या होगी, विड्थ क्या होगी, हाइट क्या होगी, क्या क्या इसमें कंपार्टमेंट्स बनेंगे. एक चीज़ नूह अलैहिस्सलाम को जिब्राइल बताते थे. और ये कितनी अजीब बात है और कितनी अच्छी बात है कि अल्लाह ने कहा कि मेरे सामने बनाओ, मैं देख रहा हूँ, हमारे सामने बनाओ. तो नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती बनानी शुरू की, और अल्लाह ने कहा कि देखो इसकी निशानी ये होगी कि एक तूफ़ान आएगा. तो तब भी अल्लाह ने नूह से कहा कि तुम लोगों को वार्निंग दो. नूह ने कहा कि मेरे लोगों बाज आ जाओ, देखो अभी भी अल्लाह को मान लो, ईमान ले आओ, कश्ती पे सवार हो जाओ. जो सवार हो जाएगा वो बच जाएगा, जो नहीं सवार होगा वो डूब जाएगा, और उसे कोई नहीं बचा सकता. लोगों ने हंसना शुरू किया, मजाक उड़ाया कि क्या यहाँ तो बारिश ही नहीं होती रेगिस्तान में, तो तूफ़ान, तो कश्ती बहुत बड़ी थी. अल्लाह ने फिर हुक्म दिया कि नूह तुम हर जानदार चीज़ में से जो मैं कहता हूँ उसका एक एक जोड़ा कश्ती में सवार करो, और बस ये इंतज़ार करो
اللہ نے حکم دیا زمین کو کہ اپنا پانی چھوڑ، آسمان سے کا سارا پانی گرا اور برسات ہونی شروع ہوئی اور پانی بہنا شروع ہوا۔ قرآن میں ایک بڑی، میں آیت پڑھتا ہوں مجھے تکلیف ہوتی ہے، اس میں بھی ایک سبق ہے۔ جناب نوح نے کہا کہ ان کا بیٹا جو تھا بڑا، وہ نہیں مانا، وہ منکرین میں سے تھا، کفار میں سے تھا۔ تو اس نے کہا، جناب نوح نے پکار کے کہا کہ بیٹا آ جا، آج کسی کی بچت نہیں ہوگی، جو کشتی میں آ گیا وہ بچ جائے گا، جو نہیں آیا وہ ڈوب جائے گا۔ بیٹے نے کہا نہیں مجھے کچھ نہیں ہوتا، میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا۔ تو جناب نوح نے کہا کہ آج کوئی پہاڑ کسی کو اللہ کے غضب سے نہیں بچا سکے گا، اور یہی ہوا کہ ویو آئی، وہ ڈوبا۔ جناب نوح نے دعا کی اللہ سے، اولاد تھی نا، کہ اللہ یہ میرا اہل ہے تو اس کو بچا لے۔ اللہ نے کہا نہیں نوح، یہ تمہارا اہل نہیں ہے، کیونکہ یہ تمہاری تعلیمات پہ عمل نہیں کرتا۔ خون کا رشتہ نہیں ہوتا دوستو، احساس کا رشتہ ہوتا ہے زیادہ اہم۔ خیر 40 دن 40 رات تک وہ کشتی چلتی رہی پانی میں، اور وہ پانی، طوفان، باد و باران سب چلتا رہا، اور تمام وہ منکرین اور کافرین اور تمام مخلوقات جو اللہ کو ختم کرنے تھے، اللہ نے سب کو ختم کیا۔ اور 40 دن 40 رات بعد اللہ نے کہا کہ تم ایک کبوتر کو چھوڑو ہوا میں، دیکھو چھوڑتے تھے، آتا تھا چھوڑتے، ایک دن پھر وہ آیا تو اس کے منہ میں، چونچ میں زیتون کے پیڑ کی ٹہنی تھی، اولیو، اور اس وقت پہ یعنی 40ویں دن آسمان پہ قوس قزح نظر آئی، یعنی رینبو نظر آئی۔ دیٹ مینس کہ طوفان ختم ہو رہا ہے۔ ابھی بھی ہم بچپن میں جب ابھی بھی بارش ہوتی ہے، جب رینبو آ جاتی ہے ہم کہتے ہیں وہ اینڈ آف رین۔ تو اللہ تعالیٰ نے جناب نوح کو، اب ماؤنٹ ارارات ایک جگہ ہے ترکی اور سیریا کے بارڈر پہ، اور جس کو کوہ جودی کہا جاتا ہے، کہتے ہیں وہاں پہ آ کے وہ ٹھہری تھی جناب نوح کا جو کشتی تھی، سفینہ نوح جسے کہتے ہیں۔ اور وہاں سے اسی لیے جناب نوح کو جو ہے آدم ثانی کہا جاتا ہے، کہ دوبارہ سے نسل انسانی وہاں سے چلی جناب نوح کی اولاد سے، اور جگہ جگہ وہ پھیل گئی۔ اللہ نے اس طرح اپنے پیغمبر کی دعا رب انی مغلوب فانتصر کا اثر یہ دکھایا کہ تمہیں غلبہ کوئی نہیں دے سکتا جب تک میں موجود ہوں، جب تک اللہ ہے، اللہ کے نیک بندوں پہ کوئی غالب نہیں آ سکتا۔ تو اس سے کہانی کا ایک انجام تو سب سے بڑا یہ ہوا کہ جناب نوح کا ایمان لائیں۔ اس وقت آپ کو لگ رہا ہوگا کہ یہ اس سے کیا فائدہ ہوگا، لیکن نہیں، اور ہر مشکل میں، ہر مصیبت میں اسی کو پکاریں، وہی مدد کرنے والا ہے، وہی مدد کرے گا۔ خدا حافظ۔